NA18 में PTI को बड़ा अपसेट। आज़ाद उम्मीदवार शहरनाज उमर अयूब को शिकस्त का सामना। मुस्लिम लीग नून के बाबर नवाज ने मैदान मार लिया। गैर खत्मी गैर सरकारी नताइज के मुताबिक बाबर नवाज 1,63,996 वोट लेकर कामयाब हुए हैं, जबकि आज़ाद उम्मीदवार शहरनाज उमर अयूब 1,20,220 वोट लेकर दूसरे नंबर पर रही हैं। आपको बता रहे हैं मुस्लिम लीग नून के बाबर नवाज ने मैदान मार लिया है। 1,63,996 वोट लेकर कामयाब हुए हैं। आज़ाद उम्मीदवार और शहरनाज उमर अयूब कामयाब नहीं हो सकी। आपको बता रहे हैं कि बाबर नवाज 1,63,996 वोट लेकर कामयाब हुए। आज़ाद उम्मीदवार शहरनाज उमर अयूब 1,20,220 वोट लेकर दूसरे नंबर पर रहे हैं। NA96 जड़ावाला नून लीग बिलाल बदर चौधरी ने मैदान मार लिया। बिलाल बदर 92,001 वोट लेकर कामयाब हुए, जबकि आज़ाद उम्मीदवार नवाब शेरोसैर ने 42,537 वोट हासिल किए हैं। आपको बता रहे हैं कि NA96 जड़ावाला नून लीग बिलाल चौधरी ने मैदान मार लिया है, जबकि फैसलाबाद के हल्का NA104 का भी मुकम्मल गैर सरकारी गैर खत्मी नतीजा सामने आ गया है। नून लीग के राजा दानियाल कामयाब हो गए हैं। राजा दानियाल ने 52,791 वोट हासिल किए हैं। उनके मुकाबले में आज़ाद उम्मीदवार राना अदनान जावेद ने 19,262 वोट हासिल किए हैं। NA104 में टर्न आउट 13.23% रहा है। और लाहौर के हल्का NA129 ज़िमनी इंतखाब के तमाम पोलिंग स्टेशन के गैर खत्मी गैर सरकारी नताइज सामने आ गए हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार हाफिज नुमान ने मैदान मार लिया। हाफिज नुमान ने 63,441 वोट हासिल किए। PTI के हिमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवार 29,099 वोट हासिल कर सके। NA129 के 334 पोलिंग स्टेशन में रन आउट 18.67% रहा। बात करेंगे चीचावतनी की। चीचावतनी NA143 के तमाम 442 पोलिंग स्टेशन का मुकम्मल गैर खत्मी गैर सरकारी नतीजा आ गया। मुस्लिम लीग नून की चौधरी मोहम्मद तुफैल जट 1,36,313 वोट लेकर कामयाब रहे। आज़ाद उम्मीदवार इजरार अकबर 13,120 वोट लेकर दूसरे नंबर पर रहे। वोटिंग टर्न आउट की शरह तकरीबन 24% रही है। डेरा गाजी खान से NA185 के तमाम 226 पोलिंग स्टेशन के गैर खत्मी गैर सरकारी नताइज सामने आ गए हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सरदार मोहम्मद कादिर लगारी 80,725 वोट लेकर कामयाब हो गए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सरदार दोस्त मोहम्मद खोसा 49,140 वोट के साथ पीछे रहे। PP 73 सरगोदा के तमाम 163 पोलिंग स्टेशन के गैर खत्मी नताइज सामने आ गए। नून लीग के मियाँ सुल्तान अली रांझा 71,770 वोट लेकर कामयाब, जबकि आज़ाद उम्मीदवार मोहसिन रजा ने 12,970 वोट हासिल किए हैं। PP 87 मियाँवाली की बात करें तो तमाम 193 पोलिंग स्टेशन के नताइज सामने आ गए। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अली हैदर नवाज खान न्याजी 63,986 वोट लेकर कामयाब हो गए। आज़ाद उम्मीदवार मोहम्मद अयाज खान न्याजी 6,371 वोट लेकर दूसरे नंबर पर रहे हैं। फैसलाबाद की अगर बात की जाए तो फैसलाबाद से PP 98 के तमाम 171 पोलिंग स्टेशन के गैर खत्मी गैर सरकारी नताइज सामने आ गए। नून लीग के आज़ाद अली तबस्सुम 44,388 वोट लेकर कामयाब रहे, जबकि आज़ाद उम्मीदवार अजमल चीमा ने 35,240 वोट हासिल किए हैं। फैसलाबाद से PP 115 से नून लीग के ताहिर जमील कामयाब करार हो गए। ताहिर जमील ने 49,040 वोट हासिल किए। आज़ाद उम्मीदवार मोहम्मद असगर 1,898 वोट हासिल कर सके हैं। फैसलाबाद से PP 116 का मुकम्मल गैर सरकारी गैर खत्मी नतीजा सामने आ गया। मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार राना अहमद शहरयार 48,824 वोट लेकर कामयाब हो गए। आज़ाद उम्मीदवार मलिक असगर अली कैसर 11,429 वोट लेकर दूसरे नंबर पर रहे हैं। चीचावतनी PP 203 के तमाम 185 पोलिंग स्टेशन का गैर खत्मी और गैर सरकारी रिजल्ट। मुस्लिम लीग नून के चौधरी मोहम्मद हनीफ जट 46,820 वोट लेकर कामयाब हुए हैं, जबकि आज़ाद उम्मीदवार फलक शेख डोगर 10,975 वोट लेकर दूसरे नंबर पर रहे हैं। वोटिंग की शरह तकरीबन 27% के करीब रही है। मुजफ्फरगढ़ से PP 269 के तमाम 156 पोलिंग स्टेशन का मुकम्मल गैर सरकारी गैर खत्मी नतीजा सामने आ गया। पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार अलमदार अब्बास कुरैशी 55,868 वोट हासिल करके कामयाब हो गए।
دوسری جانب آزاد امیدوار اقبال خان پتافی 40,320 ووٹ حاصل کر کے دوسرے نمبر پر رہے ہیں۔ NA18 میں پی ٹی آئی کو بڑا اپسیٹ، آزاد امیدوار شہرناز عمر ایوب کو شکست کا سامنا۔ مسلم لیگ نون کی بابر نواز نے میدان مان لیا۔ غیر حتمی غیر سرکاری نتائج کے مطابق بابر نواز 1,63,996 ووٹ لے کر کامیاب ہوئے۔ آزاد امیدوار شہرناز عمر ایوب 1,20,220 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر رہی ہیں۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ غیر حتمی غیر سرکاری نتائج کے مطابق بابر نواز 1,63,996 ووٹ لے کر کامیاب ہوئے۔ آزاد امیدوار شہرناز عمر ایوب 1,02,20 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر رہی ہیں۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ آزاد امیدوار شہرناز عمر ایوب کو شکست کا سامنا ہے۔ مسلم لیگ نون کے بابر نواز نے میدان مار لیا۔ غیر حتمی غیر سرکاری نتائج کے مطابق بابر نواز 1,63,996 ووٹ لے کر کامیاب ہوئے ہیں۔ آزاد امیدوار شہرناز عمر ایوب 1,20,220 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر رہی ہیں۔ NA18 میں پی ٹی آئی کو بڑا اپسیٹ، آزاد امیدوار شہرناز عمر ایوب کو شکست کا سامنا۔ مسلم لیگ نون کی بابر نواز نے میدان مار لیا۔ غیر حتمی غیر سرکاری نتائج سامنے آئے ہیں اور بابر نواز 1,63,996 ووٹ لے کر کامیاب ہوئے ہیں۔ آزاد امیدوار شہرناز عمر ایوب 1,20,220 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر رہی ہیں۔ NA18 میں پی ٹی آئی کو بڑا اپسیٹ، آزاد امیدوار شہرناز عمر ایوب کو شکست کا سامنا ہوا ہے۔ مسلم لیگ نون کی بابر نواز نے میدان مار لیا۔ غیر حتمی غیر سرکاری نتائج سامنے آئے ہیں۔ بابر نواز 1,63,996 ووٹ لے کر کامیاب ہوئے۔ آزاد امیدوار شہرناز عمر ایوب 1,20,220 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر رہے ہیں۔ آپ کو بتا رہے ہیں NA96 جڑا والا نون لیگ بلال بدر چودھری نے میدان مار لیا ہے۔ بلال بدر 92,001 ووٹ لے کر کامیاب ہوئے، جبکہ آزاد امیدوار نواب شیر و شہر نے 42,537 ووٹ حاصل کیے ہیں۔ فیصل آباد کے حلقہ NA104 کا بھی مکمل غیر سرکاری غیر حتمی نتیجہ سامنے آ گیا۔ نون لیگ کے راجہ دانیال کامیاب ہو گئے۔ راجہ دانیال نے 52,751 ووٹ حاصل کیے ہیں۔ ان کے مقابلے میں آزاد امیدوار رانا عدنان جاوید نے 19,262 ووٹ حاصل کیے ہیں۔ NA104 میں ٹرن آؤٹ 13.22% رہا ہے۔ لاہور کے حلقہ NA129 ضمن انتخاب کے تمام پولنگ سٹیشنز کے غیر حتمی غیر سرکاری نتائج سامنے آ گئے۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے امیدوار حافظ نعمان نے میدان مار لیا۔ حافظ نعمان نے 63,441 ووٹ حاصل کیے۔ پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ آزاد امیدوار 29,099 ووٹ حاصل کر سکے۔ NA129 کے 334 پولنگ سٹیشنز میں رن آؤٹ 18.67% رہا ہے۔ چیچا وطنی کی بات کرتے چلے تو چیچا وطنی NA143 کے تمام 442 پولنگ سٹیشنز کا مکمل غیر حتمی غیر سرکاری نتیجہ آ گیا۔ مسلم لیگ نون کے چودھری محمد طفیل جٹ 1,36,313 ووٹ لے کر کامیاب ہوئے۔